रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये देखें ये बॉर्डर है। जब हम सिलाई लगाते हैं इसको ऐसे तो ये सिलाई बराबर नहीं लगती, इसको ऊपर नीचे ऐसे हो जाता है। तो मैं पहले आपको वैसे लगा के बताती हूँ कि आपने ये सिलाई लगाते हैं इस तरह तो वो कैसे होता है। ये देखें, ये मैं आपको चेक कराने के लिए इस तरह ली है। ये देखें ये बॉर्डर है, तो ये इधर से ये सिलाई इधर ऊपर आ गई है और इधर से ये नीचे चली गई है जी। आमने सामने नहीं, ये बहुत बुरा लगता है। तो इसको सही बराबर परफेक्ट लाने के लिए ये देखें, मैं इसको दूसरी साइड पे आपको बताती हूँ कि आपने ये किस तरह, ये आपने इसको बराबर ऐसे किया, बराबर करके जितना आपने पांचा, ये ट्राउज़र है मेरा, आपके अगर बाजू हैं वो भी इसी तरह लगाएं। तो ये ट्राउज़र है, इसको भी आप ऐसे करें। ये देखें, इसको मैंने ये जितना मैंने इसका पांचा रखना है उतना मैंने ऐसे रख लिया है और रख के ये देखें इस तरह मैं इधर से सिलाई शुरू करूँगी। एक कपड़े को मैंने इसका इस तरह ऊपर कर लेना है और ये बराबर, ये देखें इधर तक बराबर आई है। अब इसको आपने देखना है कि बराबर आई है और ये भी इसी तरह ये सारी बराबर आएगी ऐसे। ये आप देख लेना इस तरह निकाल के कि ये मेरा बराबर आया। अगर ये देखें ये बिल्कुल बराबर सामने सामने सारी सिलाई सामने। अब मैं इसको ऐसे पकड़ के दोबारा इसको ऐसे खोल लूँगी। जब खोल लूँगी तो फिर ये टाइट हो गया होगा, इसको आमने सामने सिलाई लगी होगी। फिर वापस मैं इसको ऐसे पकड़ूंगी और इसके ऊपर से सिलाई लेके तो मैं सारी पूरी जो नाली की सिलाई है वो निकाल लूँगी। इसके बाद मैं आपको दूंगी दूसरी टिप। उसके बाद ये दूसरी टिप है मेरी, ये देख रहे हैं आप, ये दामन है, इसका घेर है और इसके घेर में ये जो लाइन है ये इतना फ़र्क आ रहा है दोनों में, तो ये रेब आ रही है। अगर हम इसको ऐसे ऐसे करें तो इधर से ये चीज़ जो है ये इधर तक आ जाती है। तो इसकी रेब निकालने का तरीका मैं बताऊंगी। आपने ये पूरा पल्लू है जो पूरा ही साइड है, फ्रंट साइड मैं इसको कह लूँ, तो आपने इसको अच्छे से गीला करना है। ऐसे अच्छे से गीला करके इसको मुकम्मल आप ऐसे गीला करें, इतना हो जाए कि ये इतनी आसानी से हो जाए, इससे ज़्यादा गीला नहीं करना। तो ये देखें ये गीला कर लिया मैंने। अब ये इस तरह आपने ऐसे बिठा लेना है और ये देखें आपने इसको ये देखें ये इस तरह ऐसे बिठा लिया। जब फिर आपने देख लेना है कि कौन सी साइड जो है वो बड़ी है, वो नीचे जा रही है। ये मेरी ऊपर वाली साइड नीचे जा रही है। आपने इसको ऐसे, क्योंकि अगर हम जो सूखा कपड़ा को ऐसे ऐसे रेब निकालेंगे तो वो वापस उसी जगह आ जाएगी जिस तरह से हमने निकाल लिया है। लेकिन अगर आपने ये देखना है कि ये पूरा गीला करके तो इसको आप बिठाएंगे, क्योंकि वो दोबारा शलिंग के तौर पे जिस तरह हमारा पहले कपड़ा होता है शलिंग से पहले, ये वापस उसी तरह आ जाएगा। ये देखें ये इसको ये देखते हैं ऐसे बिठा के, तो फिर आपने ऐसे इस्त्री करके इसको बिठा लेना है। ये याद रखें कि अगर इधर से ऐसे आ रहा है, ऐसे बल पड़ रहा है, तो वो आपकी कमीज़ जब आप पहनेंगे तो वो फिर जाएगी। तो अगर आपको इस तरह ऐसे
ایسے رکھ کے آپ نے اس کو آمنے سامنے ایسے رکھیں، آمنے سامنے رکھ کے یہ آپ نے ادھر پن لگا لی، ٹھیک ہے، یہ بھی آمنے سامنے ہے لائن اور وہ بھی آمنے سامنے ہے، اس کو بھی میں اس طرح ایسے پن لگا لوں گی۔ اس کے بعد میں اس کو ایسے پکڑ کے اس طرح، تو یہ میں یہ ڈبل کر لیا میں نے، ڈبل کر کے یہ اب آپ نے اس کو دیکھیں، اس کو ایسے پہلے میں نے جو کارنر برابر تھا نیچے لٹک رہا تھا وہ لیا ہے، اب میں نے اس کو ڈبل کیا ہے، ڈبل کر کے اس کو ایسے برابر کر لیا ہے۔ اب یہ دیکھیں، اب یہ برابر ہو جائے گا جب قمیض سلائی ہوگی آپ کی، تو یہ دیکھیں استری کرنے کے بغیر ہی اس پہ بالکل کوئی ادھر سلوٹ نہیں ہے، تو ادھر سے بھی دیکھیں یہ برابر ہے کیونکہ یہ میں نے پن لگا لی ہے۔ یہ میں نے ایک ٹپ دینی تھی، یہ بغیر استری کے آپ نے اس کو کس طرح ریب نکالنی ہے، کیونکہ بعض وقت ایسے ہوتا ہے کہ آپ کے پاس بجلی نہیں ہوتی اور کپڑا بالکل صحیح ہوتا ہے، اس کو استری کرنے کی اتنی ضرورت نہیں پڑتی، لیکن ریب ہوتی ہے، تو اس لیے یہ دیکھیں بغیر استری کے میں نے اس کی برابر یہ اس کی جو لائنیں یہ برابر کر لی ہیں۔ اب آپ استری کر کے اس کی کٹنگ کر لیں، جتنا آپ نے اس کو ایسے رکھنا ہے رکھ لیں، یہ ادھر سے بھی کوئی نہیں سلوٹ اور ادھر سے بھی یہ برابر ہے، یہ دیکھیں۔ تو یہ تھی میری دوسری ٹپ۔ اب آ جاتے ہیں تیسری ٹپ کی طرف، یہ میرے پاس بازو کا جو پلٹا ہے یہ میں نے تیار کرنا ہے، تو اس کے لیے یہ میں نے کپڑا لیا ہے 2 انچ، کیونکہ 1 انچ پلٹا بہت اچھے طریقے سے لگتا ہے اور پیارا لگتا ہے، تو یہ میں نے 2 انچ کپڑا لیا ہے۔ تو یہ میں نے لیا ہے کامن پن، اور یہ آپ لوگوں کے پاس ہوتی ہے، تو یہ میں نے اب پتہ کیا کرنا ہے، آپ نے جتنی 1.5 انچ پلٹا بنانا ہے، 2 انچ بنانا ہے، 1 انچ بنانا ہے، اسی کو آپ نے ایسے تیار کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں کہ میں 1 انچ سے تھوڑا سا زیادہ لوں گی، تو یہ میں نے ادھر سے ایسے پن لگا لینی ہے، اس سائڈ سے ایسے لگا کے، اور جدھر میں نے 2 انچ پہ جدھر نشان لگایا ہے ادھر ایسے نشان لگا کے، یہ دیکھیں ہلکا سا آپ نے بس اس کو تھوڑا سا اس کو ایسے تیار کر لینا ہے۔ جب تیار کر لیں گی تو پھر آپ نے اس کو ایسے اس کے اندر ایسے لے لینا ہے، جتنا آپ کو چاہیے آپ اس کو ایسے ڈبل کر لیں، ڈبل کر کے یہ دیکھیں میں نے جتنا ڈبل کرنا تھا میں نے کر لیا، اور میں نے اس کو اس کے ایسے نشان لگا لیا۔ اب یہ نشان لگانے کے بعد اب آپ دیکھیں کہ اس کو میں ایسے کھینچتی جاؤں گی، کیونکہ یہ جو بازار سے پلٹا میکر ملتے ہیں، جو پلٹے کے لیے آج کل مل جاتی ہیں چیزیں بازار سے، 2 انچ کا، 3 انچ کا، 4 انچ کا، تو وہ 400-500 ہزار کے پے کے 800 کے آ جاتے ہیں، تو آپ کو یہ مفت کا مفت اور آسان طریقے سے، کیونکہ عید کے لیے جو آپ کپڑے بنا رہی ہیں تو اس کے لیے آپ کو یہ پلٹا وغیرہ لگانے کی، یہ دیکھیں مجھے اس پہ کوئی موڑنے کی ضرورت نہیں پڑ رہی، میں خود یہ ایسے نکلتا جا رہا ہے، آپ نے بس ایسے کرتے جانا ہے اور اس کو ایسے یہ تیار کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں کتنا نیٹ اور صفائی سے یہ تیار ہوا ہے۔ تو اگر آپ کو یہ میری ٹپ پسند آتی ہیں، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔